बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अदालत की तरफ रवानगी अपनी लीगल टीम के साथ। सोचा आपके साथ कुछ गपशप लगा ली जाए, टाइम जो है उसका इस्तेमाल कर लिया जाए। आज का हमारा मुकालमा जो है ना, मेरे साथ दो नौजवान दानश्वर बैठे हैं, जनाब उमर और जनाब हुज़ैफ़ा। ये जो हमारे मुल्क में नशे की लानत बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, उस हवाले से आज हमारा मुकालमा है। साथ आपको लाहौर की बारिश का भी नज़ारा हो रहा होगा। नहर किनारे हम इस टाइम जा रहे हैं। ये बात देखने में आती है कि गुटखा और सिगरेट से शुरू होने वाला नशा, चरस और फिर हेरोइन का नशा, शराब का नशा, बदकिस्मती से ये तमाम जितने भी नशे हैं, नशा तो खैर हराम है, दीन भी ये कहता है। यहाँ पर जो सूरत हाल में नज़र आती है, आप सड़क किनारे चले जाएं, ख़ास तौर पर ऑरेंज ट्रेन के जो स्टॉप हैं या मेट्रो ट्रेन के स्टॉप हैं, क्योंकि वहाँ पर अच्छी खासी जगह नीचे बनी होती है, वहाँ पर आपको नशेई बैठे होंगे और वो इंजेक्शन लगा रहे होंगे ख़ुद को पैथाडीन के, और साथ साथ जनाब वहाँ पर हेरोइन भी पी जा रही होगी। चरस तो मामूली बात हो गई हुई है ना। ये हम अपनी नौजवान नस्ल की रगों में अंधेरा जो है ना वो झोंक रहे हैं। इसकी ज़िम्मेदारी माशरे के हर तबके पर है, असातिज़ा के ऊपर भी है, वालिदैन के ऊपर भी है, और सबसे बढ़कर ये जो हमारे उलमा इकराम है, जो मसाजिद में जिन्होंने हर फ्राइडे को खुतबा भी देना होता है, जहाँ पर लोग जाते हैं, उनकी भी ज़िम्मेदारी है कि लोगों के अंदर ये बात रासख करें कि नशा जो है वो हमारी रगों में अंधेरा उंडेल रहा है, हमारी नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद कर रहा है। नशा करने वाला बंदा ना घर का ना घाट का रहता है, और ये चीज़ें जो सरेआम बिक रही हैं, इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत पर ही आयद की जा सकती है, क्योंकि हुकूमत के पास ही कुव्वत नाफिज़ा होती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो सूरत हाल है, इन हालात में जो नशे की फरावानी, बल्कि कुछ अरसे तो इससे तो ये देखा जा रहा है कि तलीमी अदारों के इर्द गिर्द नशा जो है ना वो बिक रहा होता है। तलीमी अदारों के इर्द गिर्द लोग नशे की चीज़ें बेच रहे हैं, उसमें ख़वातीन भी इन्वॉल्व हैं। तो इस हवाले से क्या इक़दामात करने चाहिए? पहले हम अपने नौजवान साथियों से मशवरा लेंगे, फिर मैं ऐसे कंक्लूड करूँगा। जी जनाब पीरज़ादा साहब, आप कोई इनपुट दें कि आप समझते हैं कि हम बच्चों को, नौजवानों को इससे कैसे बचाएं? अस्सलाम वालेकुम। हम बच्चों को, नौजवानों को इस तरीके से बचा सकते हैं कि उनकी काउंसलिंग की जाए, इस तरह के ट्रेनिंग सेंटर बनाए जाएं ताकि इनको बताया जा सके कि ये नशा और अद्वियात से कैसे छुटकारा हासिल किया जा सकता है। और ये दरअसल लगना हमारी सोबत ही होती है कि हम जिस सोबत में उठते बैठते हैं वो आपको ऊपर पहुंचाती है, नीचे गिराती है। ये सब आपने, मैं ये पॉइंट मुझसे हो गया था कि ये कंपनी का है, जिस तरह की हमारी सोबत होती है, बिल्कुल अच्छी निशानी की आपने। ये कंपनी ही है कि आपको अच्छाई की तरफ लेके जाएगी, बुराई की तरफ लेके जाएगी, मुस्बत सोच और नेगेटिविटी की तरफ लेके जाएगी। अगर आप उसको नेगेटिव सोचते रहेंगे तो वो नेगेटिव ही आपकी सारी ज़िंदगी होता रहेगा। पॉजिटिव वो आपको एक दारोमदार बना के देंगे तो आप पॉजिटिव सोचना शुरू कर देंगे और अच्छी मुस्बत राह में चल पड़ेंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे हुकूमती अदारों को और ये हुक्मरान को चाहिए कि कुछ ऐसे ट्रेनिंग सेंटर बनाए जाएँ और इसको जो है आम किया जाए ताकि लोगों तक ये बात पहुंच सके कि ये नशावर अद्वियात से बचना चाहिए और हमारे जो
یہ لیکچرشپ دینے والے اور علماء حضرات ہیں اور جتنے جو ہیں موٹیویشن سپیکر ہیں آج کل ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ اس چیز کو عام کریں کہ اس سے کیسے بچا جا سکے اور اس لعنت سے کیسے بچا جا سکے۔ بہت شکریہ۔ جی حذیفہ، آپ کا ہمیں آؤٹ پٹ چاہیے ہوگا اس حوالے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ نشہ حرام ہے بے شک، تو یہ ایک لعنت کی طرح بہت سے ایسے لوگوں کو اپنی زد میں لے چکا ہے جب یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ہمیں اس چیز سے چھٹکارا چاہیے، بے شک، لیکن وہ چھٹکارا پا نہیں سک رہے ہیں۔ کیونکہ وہ ان کے خون کے اندر ایسے صلاحیت پا چکا ہے کہ جس طرح سے انسان ہوا لیتا ہے نا، اس طرح سے ان کے لیے نشہ جو ہے نا وہ ضرورت بن چکی ہے۔ اب ان کو یہ فراہم کون کرتا ہے؟ آپ نے بھی یہ بات کی کہ یونیورسٹیز، تعلیمی ادارے یہاں ان کے آس پاس نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ان کے اندر بھی موجود ہیں۔ میں ایسی بہت سی یونیورسٹیز کو جانتا ہوں جن کے ہاسٹلز میں جو ہے ایسی چیزیں موجود ہوتی ہیں، اور یہ اسٹوڈنٹس کو مہیا کرنے والے کون ہیں؟ حکومت کو چاہیے، بلکہ یونیورسٹیز کے عملے کو چاہیے کہ ایسی جو ہے نا ریگولر انویسٹیگیشنز کی جائیں، جس کی طرف سے جو ہے نا ایک قدم بڑھانے کی جو کوشش کی جائے، تاکہ جو ہے وہ ان لوگوں سے اس طرح کی چیزوں کو دور کیا جا سکے۔ کونسلنگز ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے، اور جو کہتے ہیں کہ موٹیویشنل سپیکرز جو ہیں ان کی جو ہے نا نوجوان نسل جو ہے ان کی بات بڑی جلدی پک کرتی ہے، تو وہ بھی جو ہیں وہ اپنی ویڈیوز میں، اپنے جو بھی لیکچرز ہوتے ہیں، جو سیشنز ہوتے ہیں، وہاں پر بھی جو ہے اس سے دور۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی بھی مووی شروع ہوتی ہے تو اس سے پہلے بھی یہ جو ہے نا اویئرنیس دی جا رہی ہوتی ہے، لیکن ادر دین دس کہ وہ وہیں پر یہ کام بھی ہو رہا ہوتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو صحبت والی بات بھی ہے، ہوتا ہے انسان، ویسے بہت سے لوگوں سے بھی سنا ہے کہ نہیں جی، انسان خود نہ چاہے نا جب تک وہ نہیں کچھ کر سکتا، لیکن یہ صحبت کا اثر ہوتا ہے۔ اب ہماری صحبت اچھی ہے، ہماری تربیت اچھی ہے، ہم لوگ اس چیز سے دور ہیں۔ ہماری صحبت بھی ویسی ہوتی، تربیت بھی ویسی ہوتی ہے، ہمارے گھر میں یہ کام ہو رہا ہوتا، اللہ معاف کرے، تو پھر ہمارے اندر بھی یہ چیز موجود ہوتی، تو یہ انڈائریکٹلی جو ہے نا یہ ہماری فیملیز کا بھی پتہ دے رہی ہوتی ہیں اور ہماری صحبت کا بھی پتہ دے رہی ہوتی ہیں۔ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ ان کی جو ہے نا ریگولر چیکنگ کیا کریں کہ ہمارے جو نوجوان ہیں، ہمارے جو بچے ہیں، کیا وہ اس چیز میں تو ملوث نہیں ہیں، تو بہتر ہو سکتا ہے یہ معاملات۔ بڑی اچھی بات کی حذیفہ آپ نے۔ والدین کو چاہیے کہ بچوں پہ کڑی نگرانی رکھیں، ان کے جیب خرچ کا خیال رکھیں، ان کے دوستوں کا خیال رکھیں کہ کس طرح کے لوگوں سے بچوں کے ساتھ دوستی ہے، ان کی جیبیں چیک کریں کہ جیبوں میں گٹکا یا چرس تو نہیں پڑی ہوئی، ان کی جرابیں چیک کریں۔ یہ دیکھیں، یہ بچے تو بچے ہیں، ان کو تو نہیں اس وقت پتہ کہ وہ تو اگر وہ نشے کی لت میں پڑ چکے ہیں تو وہ تو ان کے لیے جان چھڑانا انتہائی مشکل ہوتا ہے، موت نظر آتی ہے انہیں۔ تو یہ سارے پریکاشنری میئرز ہیں جس سے ہم کچھ نہ کچھ ان کو نماز کی طرف راغب کریں، ان کو روحانی محفل کی طرف راغب کریں، تاکہ بچے روحانی محفل میں آئیں، نماز کی طرف آئیں، مسجد کو مرکز بنائیں، تاکہ ان لوگوں کی صحبت اچھی ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔